अगर आप लोगों ने आज का वीडियो नहीं देखा तो कुछ भी नहीं देखा। मियाँ बीवी में झगड़ा होता है घर में और आपस में नफसा नफसी रहती है, कभी किसी से कहीं किसी से। घर में परिवार अगर बड़ा है थोड़ा सा तो कभी भाई की बहन से, कभी माँ की बेटी से, कभी बाप की बेटे से अनबन, और ख़ासकर मियाँ बीवी की जो अनबन रहती है, जो लड़ाई झगड़े रहते हैं, मेरे अजीज़ों, हज़रत ने ऐसा पॉइंट बताया है आपको, अगर ये आपने सुन लिया इंशाअल्लाह ताला घर में मियाँ बीवी का झगड़ा होने के नहीं है। बड़ा आसान तरीका है, तो सुन के जाएंगे ना इंशाअल्लाह, कहे इंशाअल्लाह। चलिए पहले वीडियो देखते हैं, उसके बाद में 1 मिनट की मेरी बात भी सुन के जाना। यूट्यूब पर देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर लेना, फेसबुक पर देख रहे हो तो फॉलो कर लेना, क्योंकि अच्छे और सच्चे पैगाम यहाँ पर आपको हमेशा मिलते रहते हैं। आइए शुरू करते हैं। अगर घर में अच्छा माहौल चाहते हैं जी, और ये चाहते हैं कि आपस में तू तुकार ना हो, तलह कलामी ना हो, लड़ाई की नौबत ना आए, दुनिया पैदा ना हो, घर खराब ना हो, तो उसके लिए एक बड़ा खूबसूरत उसूल बतौर ख़ास शौहर के लिए ये है, बीवी के लिए भी है, अपनी इज़्दिवाजी ज़िंदगी से गुस्से का फैक्टर निकाल दे, जी, गुस्सा ख़त्म कर दे, कम कर दे, पूरा सुन के उसे जाए। कंट्रोल करना समझे, अपने इमोशंस पर काबू पाने पर महारत हासिल करें। ये वो बड़ा बुनियादी नुक्ता है कि जिसके ज़रिए ज़िंदगी के बहुत से मामलात सुलझ जाते हैं, बेशक, उलझने दूर हो जाती हैं। और ये वस्फ पाने के लिए बड़े अच्छे तरीके अहादीस तय्यबा में बयान किए गए। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का एक फरमान है कि जो शख्स अपने गुस्से पर काबू पा ले और उसे रोक ले, अल्लाह ताला क़यामत के दिन उससे अपना अजाब रोक लेगा। सुभान अल्लाह, रोकेगा अल्लाह ताला, उससे अपना अजाब रोकेगा। और फिर एक और अंदाज है कि जिससे अगर वो सोच हम बना लें तो हमें अपने गुस्से पे काबू पाना आसान हो जाएगा। और वही है कि एक सहाबी थे, किसी बात पे उन्हें अपने ग़ुलाम पर बहुत गुस्सा आ गया और उन्होंने उसे मारना शुरू कर दिया। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने देख लिया तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बड़ी खूबसूरत बात इरशाद फरमाई जो उनके दिल में उतर गई। फरमाया, अल्लाहु अक़दरु अलैका मिनका अलैह। फरमाया कि ए बंदा खुदा, जितना तू अपने ग़ुलाम पे कुदरत रखता है, अल्लाह ताला इससे ज़्यादा तुझ पे कुदरत रखता है। मुराद ये कि जब खुदा कुदरत रखने के बावजूद बहुत से आमाल से सरफ़े नज़र फरमा लेता है, बहुत से आमाल पे अफ़्व दरगुज़र का कलम फेर देता है, तो तुम्हारा सलूक भी अपने ग़ुलाम के साथ ऐसा होना चाहिए। तो अब वाक़अतन अगर हम ज़िंदगी के बीसियों मामलात में और ख़ास तौर पे इज़्दिवाजी ज़िंदगी में ये उसूल अपने ज़हन में रखें कि जिन ख़ताओं पर हम आग बगोला होके अपने घर वालों की तज़लील व तहकीर कर देते हैं और मार पीट तक नौबत आ जाती है और तानो तशनी और बुरा भला कहना और गालियां देने तक की नौबत आ जाती है, उससे न जाने कितने बड़े काम, गलत काम हम अपनी ज़िंदगी में करते हैं, लेकिन रब हमारी गिरफ्त नहीं फरमाता है, हमें मोहलत देता है, हमारे साथ हिल्म का मामला फरमाता है, हमें इस्लाह का मौका अता फरमाता है, हमें तौबा की मोहलत अता करता है। तो लिहाजा जो मामला रब हमारे साथ फरमाता है, बावजूद कादिर अलल इतलाक होने के और अला कुल्ली शैइन कदीर होने के, तो हम अपनी मामूली और बेकदर सी कुदरत के साथ दूसरों के साथ इसी तरह का रवैया क्यों नहीं इख्तियार कर लेते। जो मैं आपसे कह रहा था कि मेरी 1 मिनट की बात भी सुन के जाना मेरे अजीज़ों। अभी रिज़ल्ट क्या निकल कर के आया हज़रत के इस 3-3.5 मिनट के बयान को सुनने के बाद में हमें तुम्हें क्या सबक मिला, क्या रिज़ल्ट निकल कर के आया? रिज़ल्ट ये निकल कर के आया कि हमें गुस्से पर कंट्रोल करना है। मेरे अजीज़ों, अगर आपके परिवार में आपकी अम्मी हैं, अब्बू हैं, भाई हैं, बहनें हैं, मियाँ बीवी भी हैं, माशाल्लाह बच्चे भी हैं, जब तक मियाँ बीवी नहीं है तो शायद कुछ लोग कहते हैं कि जब बीवी आ जाती है तो देखो उसके बाद में बहुत सारे मामलात होते हैं घर में। सब बीवियाँ एक सी नहीं होती हैं, सब लड़कियाँ एक सी नहीं होती हैं। शादी होनी है, एक दिन उनको अपनी ससुराल जाना ही जाना है, एक दिन हमारी बहनों को भी अपनी ससुराल जाना है। सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूं मेरे अजीज़ों, मेरे प्यारों, यहाँ पर बात चल रही है गुस्से की। कोई लड़का लड़की कोई भी हो, कोई भी इंसान है, उसको गुस्से पर कंट्रोल करना है।
اگر آپ نے اپنے غصے پر کنٹرول کر لیا تو انشاءاللہ عز و جل آپ کا کبھی کسی سے لڑائی جھگڑا ہونے کا ہی نہیں ہے انشاءاللہ تعالی. مجھے امید ہے کہ آپ اپنے غصے پر کنٹرول مکمل کریں گے نا انشاءاللہ. کہیں انشاءاللہ. آخری بات میری یہ ہے، کبھی بھی ایک چھوٹی سی بات میں آپ کو بتا دوں، آپ نے اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اگر سامنے والا کمزور ہے اور تم طاقتور ہو، اصل پہلوان کون ہے؟ اصل پہلوان وہ ہے جو کسی کو پچھاڑ دے، وہ اصل پہلوان نہیں ہے. جو کسی کو چت کر دے وہ اصل پہلوان نہیں ہے. اصل پہلوان وہ ہے جو طاقتور ہوتے کے ساتھ ہی سامنے والے سے بدلہ بھی لے سکتا ہے. طاقتور ہے، اس نے غلطی کر دی سامنے والے نے، اور میں طاقتور ہوں، مجھ پر اتنی طاقت ہے کہ میں اس سے ابھی بدلہ لے سکتا ہوں، اس کو ذلیل کر سکتا ہوں اور اس کے ساتھ مطلب مکمل اس سے بدلہ لے سکتا ہوں پورا. تو اصل طاقتور وہ ہے جو پوری طاقت رکھتے ہوئے بھی، بدلہ لینے کی قوت رکھتے ہوئے بھی اللہ کی رضا کے لیے اسے معاف کر دے، اسے معاف کر دے. وہ اصل طاقتور، اصل پہلوان وہ ہے. اصلی پہلوان وہ ہے جس نے اللہ کی رضا کے لیے سامنے والے کو معاف کر دیا. اب غصے کا معاملہ آ جائے تو کوئی بھی ہے، دو انسان سامنے آ گئے، شیطان آپ کا کھلا ہوا دشمن ہے، شیطان انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے. ارے بھیا سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کرتے؟ جب شیطان انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے تو وہ ہر موڑ پر، شیطان ہر موڑ پر چاہے گا کہ انسان سے لڑے، گناہ کرے، گناہ میں ڈوبے، لڑائی جھگڑا کرے. اس شیطانی کام ہوتے سارے، لیکن ہم سمجھ نہیں پاتے. آپ نے کبھی سوچا ہے آپ کے ایک غلط قدم اٹھانے کی وجہ سے اگر لڑائی جھگڑا ہو جاتا ہے، کسی کے کہیں چوٹ لگ جاتی ہے، کسی کے کہیں کوئی اجائی چوٹ اگر لگ گئی، انتقال ہو گیا، تو سوچے ذرا گھر برباد ہو جاتے ہیں میرے عزیزوں. ابھی ہمارے پاس گاؤں کی ہی بات ہے، لڑائی جھگڑا ہونے لگا تو بہت سارے آدمی تھے، لٹھیا چل گئی بھائی، لٹھیا، تو پھر اس میں لٹھیا کسی کے سر میں لگ گئی، اس کا یار موقع پہ ہی اس کا انتقال ہو گیا. یہ سر بہت نازک ہوتا ہے. لڑائی جھگڑوں میں بھائی کچھ نہیں کہہ سکتے کس کے کہاں، کس حال میں، کس کنڈیشن میں چوٹ لگ جائے میرے عزیز. تو یہ سب غصے سے ہی ہوتا. اگر شروع میں ہی انسان وہ غصے کو کنٹرول کر لے تو بات آگے ہی نہ بڑھے گی. ہمیں لگ رہا کہ یار ایک بات اور بھی ہے، اگر دونوں ہی گرم تار ہیں انہیں ملاؤ گے آپس میں تو پھر تو بھائی فالٹ ہی ہونا ہے. بات یہ ہے کہ بھائی کسی نہ کسی کو تو صبر کرنا ہی پڑے گا. اگر ہمیں لگ رہا، بھائی میں تو آپ سے کہہ رہا ہوں، اگر آپ کو لگ رہا ہے سامنے والا یار یہ بھائی بدنامی کر دے گا، بدتمیزی کر دے گا، یہ عزت پر حملہ کرنے والا، تو ترنت صبر کر لو، اس سے بالکل بھی مزوری مت کرو، آپ وہاں سے نکل آؤ. ہم ایسے بن گئے کہ ہمیں غصے پر کنٹرول بھی ہو گیا اور صبر بھی اللہ نے دیا. تو میں اپنے مومنوں کی بات کر رہا ہوں جو آپ کے یا آئے دن کے جو لڑائی جھگڑے پریوار میں، محلے میں، گلی کوچوں میں جو چلتے رہتے ہیں، میں ان کی بات کر رہا ہوں میرے عزیزوں. لیکن یہاں پر بات جو چل رہی تھی وہ غصے کی چل رہی تھی. آپس میں جو ناچاکی ہو جاتی ہے، غصہ مستی ہوتی ہے اور اسی سے پھر بات آگے بڑھ جاتی ہے، اس کو ہمیں ختم کرنا. تو بھائی آج سے نیت کر لیں کہ ہم غصے پر کنٹرول کریں گے نا انشاءاللہ. کہیں انشاءاللہ. تو چلیے ملتے ہیں کل کسی نئے پیغام میں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.